अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको खबरें देंगे वो कुछ बड़ी ही परेशान कुन भी हैं, दिलचस्प भी हैं और उनमें कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स भी हैं। आज हम आपको बताएंगे कि सीएम पंजाब के लिए कौन सा नाम उस्मान बुज़दार को रिप्लेस करने के लिए टॉप पर आ गया है। इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि जहांगीर तरीन को जो इस्तीफे देने का जो बात की है जहांगीर तरीन ग्रुप में शामिल पीटीआई के एमएनएज और एमपीएस ने, वो किस हद तक काबिल अमल है और क्या वो ऐसा हो सकता है। हम आपको ये भी अंदर की खबर देंगे, जहांगीर तरीन का मौक़िफ़ भी देंगे। इसके अलावा हम आपको देंगे जो लाहौर हाई कोर्ट में अब जो दोनों जज साहिबान, मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान का नोट आया है अलग अलग, उसमें जो बातें हैं, जो कहानी बयान की गई है, जो एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाए गए हैं, वो बड़े परेशान कुन हैं और उनमें कुछ बातें बहुत ही काबिल गौर हैं और उन पर ज़रूर कुछ देखा जाना चाहिए। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में भी कंटेम्प्ट के केसेस लगने लग गए हैं, उसमें सहाफ़ी मतीउल्लाह जान का भी केस है, वो भी आ गया, हम उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम सहाफ़ी मतीउल्लाह जान पर बात कर लेते हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं, मेरे लिए तो उस्ताद का दर्जा भी रखते हैं। उनका कंटेम्प्ट का मैटर सुप्रीम कोर्ट ने टेकअप कर लिया है। बात यह है कि उनको कंटेम्प्ट के साथ ही उनका अगवा भी हुआ था दिन दिहाड़े इस्लामाबाद से। हम सब जानते हैं उनको इस्टेब्लिशमेंट की एजेंसीज ने ही अगवा किया था। सारी वीडियो भी मौजूद है। इतने माह गुजर गए हैं, तकरीबन 7-8 माह हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस गुलजार अहमद बार बार रिपोर्ट तलब कर रहे हैं। पुलिस बता रही है कि वो नादरा आइडेंटिफाई करके रिकॉर्ड नहीं दे रहा, सीसीटीवी का रिकॉर्ड नहीं मिल रहा। ये इस्लामाबाद के अंदर हो रहा है और एक ऐसे केस में हो रहा है जिसकी निगरानी भी चीफ जस्टिस खुद कर रहे हैं। चीफ जस्टिस के सामने लगा हुआ वो केस। तो पहले दूध का दूध पानी का पानी तो करवा लें कि मतीउल्लाह जान को किसने अगवा किया। हम सबको पता है किसने अगवा किया, लेकिन मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब भी देखें कि किसने अगवा किया। ये केस आपको बता सकता है इस मुल्क में गैर कानूनी अगवा कौन करता है पाकिस्तानी शहरियों को, पाकिस्तान में रियासत और आइन के साथ खिलवाड़ कौन कर रहा है, कौन इस मुल्क में जमहूरियत को, तमाम सतूनों को अंडरमाइन कर रहा है, रोंद रहा है अपने पैरों तले। सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लास्ट टाइम हमारे सहाफ़ी जो सलीम शहजाद शहीद थे, उनकी शहादत पर एक जुडिशल कमीशन बना था। तो क्या हमारा कोई सहाफ़ी शहीद ही हो तो जुडिशल कमीशन बनना चाहिए? जिंदावर भी बना लें। हामिद मीर साहब को गोलियां लगी, कमीशन बना, कुछ भी नहीं आया उसमें से बाहर। वो जिस किस्म की रिपोर्ट आई वो पढ़ के हमें शर्मिंदगी होती है। तो बराए मेहरबानी, आज भी वो हामिद मीर साहब भी जिसम में 2 गोलियां लेके फिर रहे हैं, आप भी यहीं पर हैं, कुछ उधर भी देख लें। तो बहरहाल ये तो एक मैटर है। अब देखते हैं मतीउल्लाह जान के जो वकील थे बाबर सत्तार, वो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज बन चुके हैं और अब देखते हैं कि मतीउल्लाह जान खुद अपना केस प्ली करते हैं या वकील करते हैं, क्या करते हैं, ये दिलचस्पी का ये होगा हामिल। लेकिन इसके अलावा हम अगर आ जाएँ इससे आगे, जो हमारी मतीउल्लाह जान से हमारी जो बात हुई है, उन्होंने नया वकील करने का अंदिया दिया है। तो अब हम इससे आगे आते हैं। जो दूसरा मैटर है वो भी बड़ा दिलचस्प है, वो है शहबाज शरीफ साहब की बेल का मैटर। ये भी कोर्ट का मैटर है। अब देखिए, शहबाज शरीफ साहब की जो बेल थी वो लाहौर हाई कोर्ट में 5 दिन इबहाम का शिकार रही कि रेफरी जज के पास रहना है या दूसरे जज ने भी साइन नहीं किया। अब जो तफसीलात सामने आई हैं, जो जस्टिस असजिद का नोट है, उन्होंने कहा कि मैंने बेंच के अंदर ही रिफ्यूज़ कर दिया था कि मैं बेल पे एग्री नहीं हूँ। तो उसके बाद जो जस्टिस सरफराज डोगर थे, जो बेंच के सरबराह भी थे 2 रुकनी बेंच के, उन्होंने कहा कि ठीक है चैम्बर में कंसल्ट कर लेते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि चैम्बर में से उन्होंने खुद से ही बेल का कह के और उन्होंने बाहर अपने नायब कासिद के थ्रू वकला को बता दिया कि बेल कंफर्म हो गया, और फिर मुझे भिजवा दिया, जिस पर मैंने साइन करने से इनकार कर दिया कि मैंने डाइसेंट देना है। और मुझे वो कहते हैं कि बड़ा शौक लगा ये पढ़ के कि उन्होंने कैसे लिख दिया कि कंसेंसस से दोनों जजेस बेल दे रहे हैं, यूनानिमस ऑर्डर है ये। और उन्होंने कहा उस पर उन्होंने अफसोस का भी इजहार किया और उन्होंने कहा कि मैंने फौरी तौर पे विद इन मिनट्स मैं चीफ जस्टिस जो मोहम्मद कासिम खान है
لاہور ہائی کورٹ کے، ان کے علم میں لے آیا کہ یہ ہوا اور میں نے بیل نہیں دی. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں جسٹس سرفراز ڈوگر کا جو نوٹ ہے اس میں پڑھیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو جسے کہتے ہیں بینچ کے اندر انہوں نے مجھ سے ایگری کیا تھا، اور جب میں نے چیمبر میں ان کو سائن کرنے کے لیے آرڈر بھیجا تو انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو ڈسنٹ دوں گا. اب چیز یہ ہے کہ 5 دن یہ معاملہ ابہام کا شکار رہا. اگر چیف جسٹس کے علم میں ود ان منٹس آ گیا تھا بقول جسٹس اسجد کے محترم ہے، تو پھر انہوں نے فوری طور پہ اس کی کلیئرٹی کیوں ویب سائٹ پہ آ گیا کہ بیل الاؤڈ، اور 5 دن تک خاموشی رہی اور کہا گیا کہ جب سامنے نوٹ آئیں گے تو اس کے بعد اس پر بات کی جائے. یہ ابہام کیوں رہا؟ اس کی ضرور کچھ دیکھا جانا چاہیے. عدالت کے اندر کچھ تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ ایسی چیزیں عدالت کی ساکھ کمزور کرتی ہیں، ہمارے ملک میں انصاف کی ساکھ کمزور کرتی ہیں. پھر اسپیکولیشن شروع ہو جاتی ہیں کہ جی وہ اپروچ ہو گیا، اس کو پہنچ گئے، اس نے یہ کر دیا، وہ وزیر عمران خان ناراض ہو گئے تو فلان ہو گیا، تو اسٹیبلشمنٹ ڈیل کر رہی تھی. تو یہ بڑا افسوسناک ہوتا ہے، کیونکہ میں سپریم کورٹ کور کرتا ہوں، دیگر عدالتیں کور کرتا ہوں، تو میں اس کو اپنی کانسٹیچوئنسی سمجھتا ہوں. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے اس ادارے پر انگلیاں اٹھتی ہیں. تو یہ ضرور دیکھا جانا چاہیے، اور دیکھا جانا چاہیے کہ آخر دونوں ججز میں کیا ہوا، کیا کوئی دیگر اختلافات تھے، کیا ایسا اختلاف ہوا. اب بہرحال ریفری جج ڈیسائیڈ کرے گا تو یہ بھی دیکھیں گے. اس کے علاوہ جو جہانگیر ترین صاحب ہیں، ان کا میٹر بھی بہت دلچسپ ہے. وہ پھر 31 ایم این ایز اور ایم پی ایس کو لے کے گئے تھے کورٹ میں، اور پھر ان کے گھر پہ میٹنگ بھی ہوئی. وہاں پر جو اندر کی خبر ہے وہ یہ ہے کہ کہا گیا کہ ہم ریزائن کر دیتے ہیں اگر آپ کا بھائی سب نے کہا 29-31 میں سے کہتے ہیں کہ 4 ایم این ایز ایم پی ایس نے کہا کہ اگر یہ نہیں عمران خان آپ کے خلاف کیسز واپس لیتے اور ہمیں میٹنگ کا وقت بھی نہیں دیتے تو ہم سب ریزائن کر دیتے ہیں. جس کو سب نے باقی نے شوٹ ڈاؤن کر دیا کہ نہیں ابھی یہ وقت نہیں آیا. اور جہانگیر ترین صاحب نے خود بھی کہا کہ نہیں یہ جذباتی بات ہے، ابھی مت کیجیے. لیکن اس سب کا مقصد کیا ہے؟ جہانگیر ترین صاحب کا اس میٹنگ میں یہ کہنا تھا کہ میں ملک میں 20% شوگر میری شوگر ملیں پیدا کرتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ملک میں جو اتنا شوگر کا بحران آیا، جو قیمتیں اوپر گئیں، کیا صرف میری 20% شوگر کی وجہ سے قیمتیں اوپر گئیں؟ کیا ملک میں جو آٹے کا آیا، کیا میری وجہ سے وہ بحران آیا؟ کیا ملک میں دیگر اشیاء، سبزیاں اور پھل مہنگے وہ میری وجہ سے مہنگے ہوئے؟ کیا ملک میں تیل میری وجہ سے مہنگا ہوا؟ کیا ایل این جی بحران میری وجہ سے آیا؟ کیا پیٹرول بحران میری وجہ سے آیا؟ کیا ادویات کی قیمت میری وجہ سے بڑھائی؟ تو پھر اکیلا میں ہی کیوں ٹارگٹ ہو رہا ہوں، باقی مافیاز کیوں نہیں؟ تو یہ ان کا ایک ادھر دلیل تھی جس پر سب نے جو ممبران تھے انہوں نے اتفاق کیا. کیونکہ ظاہر بات ہے اسٹیبلشمنٹ کے بھیجے ہوئے ممبران ہیں، لیکن ابھی تک جہانگیر ترین صاحب کو یہ یقین دہانی ہے کہ ان کے اوپر اس طرح سے ہاتھ نہیں ڈالا جا سکے گا، ان کو بچایا جائے گا. اب وزیر عمران خان بھی دیکھتے ہیں. اب ظاہری بات ہے اگر اب جہانگیر ترین کے خلاف کیسز سلو ہوتے ہیں یا کارروائی سلو ہوتی ہے تو سب کا سمجھ آ جائے گی کہ بلیک میل ہو گیا. پھر ظاہری بات ہے، کیونکہ بہرحال کرے تو وہ بھی سیاسی بنیادوں پر یہ کارروائی ہیں. جہانگیر ترین نے کیونکہ یوسف رضا گیلانی کی کامیابی میں کردار ادا کیا تو وزیر عمران خان ان کو اب نشانہ بنا رہے ہیں. لیکن اب جو دلچسپ خبر ہے وہ ہے پنجاب میں سی ایم کی تبدیلی. تو وہ جو بڑی خبر ہے وہ ہم آپ کو بتا دیں کہ اب شاہ محمود قریشی صاحب کے نام پر کنسنسس ہو گیا. گو کے نام علیم خان کا بھی تھا، لیکن کیونکہ علیم خان پر نیب کیسز ہیں، شاہ محمود قریشی پر کوئی نیب کیس نہیں ہے، تو اس لیے شاہ محمود قریشی کا نام اب فائنل ہو گیا ہے. لیکن وزیر عمران خان ابھی بھی لاسٹ منٹ تک ریزسٹ کریں گے اسٹیبلشمنٹ اور جہانگیر ترین کی موو کو. تو دیکھتے ہیں کہ وہ کب تک ریزسٹ کر پاتے ہیں، لیکن آلٹرنیٹ کے طور پہ شاہ محمود قریشی صاحب کا نام اب فائنل ہو چکا ہے. تو یہ ہمارے پاس بڑی خبر تھی. اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے، اللہ حافظ.